देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है कि और लूत को हमने पैगंबर बनाकर भेजा। फिर याद करो जब उसने अपनी कौम से कहा कि क्या तुम ऐसे बेहया हो गए हो कि वो फैश काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया में किसी ने नहीं किया। तुम औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो। हकीकत यह है कि तुम बिल्कुल ही हद से गुजर जाने वाले लोग हो। मगर इस कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था कि निकालो इन लोगों को अपनी बस्तियों से, बड़े पाकबाज बनते हैं ये। नाजरीन, इन आयात में वाज़े तौर पर कौम लूत का जिक्र किया गया है, जिसने अल्लाह के भेजे गए नबी हजरत लूत अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और हम जिस प्रस्ती में मुब्तला हो गए, जिसके बायस कौम लूत पर अल्लाह का अजाब आया। कुरान मजीद के मुताबिक इन पर मिट्टी के दहकते पत्थरों की बारिश करके इन्हें हलाक कर दिया गया, जबकि बाइबल के मुताबिक इसमें गंधक की आमेजिश भी थी। अमरीकी मुहक्किक रोन वाइट ने उस इलाके की मिट्टी के बारे में जो तहकीकात की हैं, उनके मुताबिक उस इलाके में गंधक कसरत से पाई जाती है। उस इलाके में आम जमीन के ऊपर एक और जमीनी तह पाई जाती है जो तहकीकात के मुताबिक अजाब वाली मिट्टी और पत्थरों की तह है। अब अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि कौम लूत से शुरू होने वाला अमल और मगरिब में आम होने वाली ये बीमारी इस्लामी ममालिक में फैलती हुई नजर आ रही है, जिसकी सरबराही बड़े बड़े इदारे कर रहे हैं, जिनके जरिए मौजूदा दौर के मुसलमानों को कौम लूत बनाने की तैयारी की जा रही है। अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो हम आए रोज इस गड्ढे में डूबते चले जा रहे हैं। यहां तक कि पिछले दिनों IBA कराची में जेरे तालीम बाज हमजिन्स प्रस्त तलबा की जानिब से रक्सो सरूर की महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा की एक मखसूस तादाद ने शिरकत की और कई तलबा रक्स की इस महफिल में नीम बरेना लिबास पहनकर शरीक हुए, जिसने मुआशरती अक़दार की धज्जियां बिखेर दी। ये सब कुछ जामिया कराची में कायम इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कराची के मरकजी कैंपस में हुआ, जिसके बाद IBA कम्युनिटी में तशवीश की एक लहर दौड़ गई है। यहां से वायरल होने वाली एक वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह लड़के और लड़कियां नीम बरेना अंदाज में डांस कर रहे हैं और लड़के लड़कों से और लड़कियां लड़कियों से रंगरलियां मना रही हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारे मुआशरे में किस तरह हम जिस प्रस्ती को फरोग दिया जा रहा है। इस सिलसिले में कुछ साल पहले कराची जैसे तिजारती और पुर रौनक शहर में हम जिस प्रस्त नौजवानों ने परेड का एहतमाम भी किया था। हम जिस प्रस्तों के परचम की निस्बत से 7 रंगों वाली टी शर्ट पहने ये नौजवान एक दिन शाम के वक्त एक पुरअजूम शाहराह पर नमूदार हुए, जिनका मुतालबा था कि पाकिस्तान में हम जिस प्रस्ती को कानूनी रंग दिया जाए। जो लोग इनको जानते थे और इनके किरदार से बखूबी वाकिफ थे, वो लोग हम जिस प्रस्तों को देखकर विक्ट्री का निशान बना रहे थे, जबकि परेड में शामिल नौजवानों ने BBC जैसे बैनुल अक़वामी नशरियाती इदारों से बातचीत भी की, मगर इन नौजवानों का चेहरा वीडियो में छुपाया गया था, जो कि इनके नजदीक एक किस्म के डर और घुटनज़दा समाजी हालात की अक्कासी है। नाज़रीन ग्रामी, इससे भी खतरनाक बात यह है कि पिछले साल अगस्त में कराची के पोश इलाके के एक घर पर हम जिन्स प्रस्तों की खुफिया तंजीम का झंडा भी लहरा दिया गया, जो यकीनन हमारे इदारों के लिए शर्म का मकाम है। इस झंडे के बारे में पहल तो अहले इलाका ने नोटिस नहीं लिया, क्योंकि तमाम लोग यौम आज़ादी के बायस हर घर पर कौमी परचम लहरा रहे थे। ताहम इस अनोखे रंग की वजह से जब तवज्जो इस जानिब मबजूल हुई तो पता चला कि ये तो हम जिस प्रस्तों की तंजीम का आलमी झंडा है। लिहाजा इस हकीकत के सामने आने पर अहले इलाका ने गम व गुस्से का इजहार किया और बाकायदा तौर पर वहां एहतजाजी मुजाहरे किए गए, जिसके बाद उस झंडे को वहां से उतरवा लिया गया और लगाने वालों को हिरासत में ले लिया गया। बाज लोगों के मुताबिक हम जिस प्रस्ती जैसी गैर फितरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए शहर में कई अवामी मकामात और पोश इलाकों में जगह मुख्तस है, जहां रात गए इन मकामात पर गैर फितरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए शहर भर से हम जिस प्रस्त जमा होते हैं, जबकि पोश इलाकों में तो बाकायदा हम जिस प्रस्तों की पार्टीज का इनेकाद भी किया जाता है। इनका कहना है कि हम जिस प्रस्त अफराद आम लोगों तक पहुंचने के लिए हिजड़ों का इस्तेमाल करते हैं और रिवायती तरीक़ेकार के अलावा सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी कर रहे हैं, और जब लोग इनके जाल में फंस जाते हैं तो तंजीम के मेंबरान गरीब और मुतवसत तबके से ताल्लुक रखने वाले शौकीन अफराद की गैर इखलाकी वीडियोस बना लेते हैं और पक्का होने के बाद इन्हें मुस्तकिल मेंबर बना लिया जाता है। इस काम के लिए मकामी इंतजामिया इनकी सरपरस्ती करती है, जबकि हैरान कुन तौर पर शहर कायद में इनकी तंजीम के मेंबरान हजारों में पहुंच चुके हैं। जराए का कहना है कि तंजीम के बाकायदा मेंबर अपनी फैश वीडियो बैनुल अक़वामी सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं और बाद यूरोप की रियासतों में पनाह के लिए हम जिस प्रस्त होने की दरखास्तें जमा कराई जाती हैं।
پناہ کی ان درخواستوں میں یورپی ریاستوں کو یہ بات باور کرائی جاتی ہے کہ وہ پاکستان میں کئی سالوں سے ہم جنس پرست تنظیم LGBT کے ممبر ہیں اور پاکستان میں ان کی جان کو خطرہ ہے۔ اس تنظیم میں شمولیت کے تمام دستاویزی اور فیش ویڈیو ثبوت بھی پیش کیے جاتے ہیں اور مطالبہ کیا جاتا ہے کہ انہیں یورپی ریاستوں میں رہنے کا حق دیا جائے۔ ناظرین گرامی، یہ تمام وہ اقدامات ہیں جن کو بروئے کار لا کر مختلف اسلامی ممالک اور خصوصاً پاکستان کے مسلمانوں کو ہم جنس پرست بنا کر قوم لوط کے نقش قدم پر چلانا چاہتے ہیں۔ لیکن بات صرف ان پارٹیوں پر ہی ختم نہیں ہوتی، بلکہ پاکستان میں موجود ان کی خفیہ تنظیم قانونی چارہ جوئی کے لیے بھی سر پیر مار رہی ہے، اور اسی خاطر انہوں نے ایک ایسا قانون پاس کروا لیا ہے جو یہاں اس غلیظ دھندے کو فروغ دینے کے لیے کافی مددگار ثابت ہوگا۔ اس قانون کے مطابق کوئی بھی مرد یا عورت اپنی مرضی کے مطابق نادرا کے ریکارڈ میں اپنی جنس تبدیل کرا سکتا ہے، مگر واضح رہے کہ یہ بل بظاہر خواجہ سراؤں کے حقوق کے لیے بنایا گیا ہے، لیکن اس کا فائدہ ہم جنس پرست اٹھا رہے ہیں۔ اور اس قانون کے مطابق اب کوئی بھی مرد نادرا میں جا کر یہ کہے کہ میرے اندر عورتوں والے احساسات جنم لے رہے ہیں، لہٰذا شناختی کارڈ میں جنس کے خانے میں مجھے عورت لکھا جائے، اور بالکل اسی طرح اگر کوئی بھی بچوں والی ماں یہ دعویٰ کرے کہ اب میرے اندر مردوں والے احساسات پیدا ہو گئے ہیں، لہٰذا جنس کے خانے میں مجھے مرد لکھا جائے، تو اس قانون کے تحت نادرا بنا کسی میڈیکل بورڈ کی سفارش کے یا بنا کسی چیک اپ کرائے مرد کو عورت اور عورت کو مرد لکھ سکتا ہے۔ اس کے بعد مرد کو کیونکہ شناختی کارڈ میں عورت لکھ دیا گیا ہے، لہٰذا اسے قانونی طور پر مکمل آزادی ہے کہ وہ کسی مرد سے شادی کر لے۔ اسی طرح جس عورت کو شناختی کارڈ میں مرد قرار دیا گیا ہے، وہ قانونی طور پر کسی بھی عورت سے شادی کر سکتی ہے، یعنی اس طرح اب مرد کی شادی مرد سے اور عورت کی شادی عورت سے ہو سکے گی، اور قانونی طور پر انہیں تحفظ بھی حاصل ہوگا۔ بھارت سمیت کئی ممالک میں جنسی تبدیلی اتنا آسان کام نہیں جتنا کلمہ طیبہ کے نام پر اسلام کے قلعے پاکستان میں بنا دیا گیا ہے۔ بھارت میں اگر کوئی جنس تبدیلی کی درخواست دیتا ہے تو اس کے میڈیکل ایگزامینیشن کے لیے باقاعدہ طبی ماہرین کا ایک بورڈ بنتا ہے جو مکمل میڈیکل چیک اپ اور تحقیقات کے بعد فیصلہ کرتا ہے کہ آیا دعوے دار کا دعویٰ ٹھیک ہے یا نہیں۔ لیکن پاکستان جیسے اسلامی ملک میں اس کی کوئی قید نہیں، اور یہ چور دروازہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہم جنس پرستوں کے لیے چھوڑا گیا ہے۔ یہ بےہودہ قانون ہم جنس پرستی کی لغت میں مبتلا گیز اور لیسبینز کے ریاست میں موجود سرپرستوں کی کافیوں کا نتیجہ اور روشن خیالی کی آڑ میں ہم جنس پرستی کو فروغ دینے کی ایک کوشش ہے۔ یہ سب کچھ اسلام کے نام پر بننے والے ملک پاکستان میں ہو رہا ہے، مگر ریاست مدینہ کے دعوے دار اس کے ترجمان بنے بیٹھے ہیں۔ اس قانون کو ملک کے نامور دانشور محقق اور معروف سکالر اوریا مقبول جان نے بھی عدالت میں چیلنج کر رکھا ہے، جس کی سماعت دسمبر میں ہوگی۔ دوستو، اس تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد اس حساس معاملے کا نوٹس لے اور ایسے اقدامات کرے جن کی بدولت ہمارے پیارے پاکستان سے اس کبھی فعل کا خاتمہ ہو سکے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور آپ دوستوں کی رائے اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتی ہے وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس آواز کو حکومتی ایوانوں تک پہنچانے کے لیے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔